कर देख आका करीम ने कितना कुछ अपने गुलामों के लिए किया, और तू कहता है जिसका नाम मोहम्मद अली है किस चीज़ का मुख्तार नहीं। मादल्ला नबी के चाहने से कुछ नहीं होता, मादल्ला नबी को दुआ के पीछे इल्म नहीं। जब सरे माशरे पूछेंगे बुला के सामने क्या दुआ का जुर्म दोगे तुम खुदा के सामने। अल्लाह अकबर कबीरा। सैयदना अबू हुरैरा रिवायत फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम की बारगाह कुदसिया में एक 96 साल के बाबा जी आए, 96 वर्ष के। सैयदना अबू हुरैरा फरमाते हैं कि उनकी ये बाहें ना ये भी सफ़ेद हो चुकी हैं और ऐसे लटकी हुई आंखों के ऊपर ऐसे बाहें उठा के वो देखते हैं, नजर नहीं आता। तो अर्ज करते हैं कि अभी उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा, अर्ज करते हैं कि मैं इतना बूढ़ा हो चुका हूँ कि नमाज भी सही तरह से नहीं पढ़ सकूंगा, मैं जिहाद भी नहीं कर सकूंगा, मैं कोई मेहनत मजदूरी नहीं कर सकता, सबका हरात भी नहीं कर सकूंगा। क्या इस बेकार को भी अल्लाह कबूल फरमा लेगा अगर कलमा पढ़ूं तो? इतनी बात की वो रहते हैं कि सरकार इस तरह इस कदर रोए, इतना रोए अल्लाह के महबूब के जैसे सावन बातों में बारिश होती है, छम छम आंसू आपकी आंखों से बरसे। फिर उस बुजुर्ग ने किया हजूर मेरी सारी जिंदगी गुनाहों में गुजरी है, मेरी जिंदगी में अंधेरा ही अंधेरा है, कोई नेकी पास नहीं। सुनो मेरे आका करीम का इख्तियार। सरकार ने आया पास करो, फरमाया कि अल्लाह की इबादत करने वाले बड़े हैं, जिहाद करने वाले भी बड़े हैं, सबका खैरात करने वाले भी बड़े हैं, आप सिर्फ कलमा पढ़ लो, मेरा अल्लाह बगैर हिसाब किताब भी आपको जन्नत अता फरमा देगा। उन्होंने कलमा पढ़ लिया। सरकार कहते हैं कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला एक बंदे को बुलाएगा, फरमाएगा तूने ये भी गुनाह किया, ये भी किया, उसके सगीरा गुनाह बताते रहेगा, वो इकरार करता रहेगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे पता है मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करने वाला हूँ, बंदा डर जाएगा। अल्लाह ताला फरमाएगा मैं तेरे गुनाहों को नेकियों में तब्दील करने लगा हूँ। फिर वो बंदा कहेगा मौला मैंने तो फलां भी बड़ा कबीरा गुनाह किया, फलां भी किया, फलां भी किया, वो बड़े बड़े गुनाह सुनाएगा। तो सरकार कहते हैं कि अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक मुस्कुराएंगे, यानी खुश हो जाएंगे। फरमाएगा जा, उधर फरमाएंगे जाओ मैंने अपने रहम की चादर में लपेट कर तुम्हें बेहिसाब किताब भी जन्नत अता फरमा दी। सरकार का बनता तो देख फिर अल्लाह ताला तुझे कैसे नवाजता है। अल्लाह अकबर कबीरा। सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है। आज तो एक 5वें स्केल का सिपाही है ना, कांस्टेबल है, वो भी कहता है ये देखो कितनी जो हमारी अकेडमी है इनमें इस्लामिक रूह नहीं है, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, ब्रिटिश रूह है इनमें, इनको पढ़ाया ही जाता है। वो कहता है कि आई एम रूलर ऑफ दिस कंट्री, मैं इस मुल्क का हुक्मरान हूँ। 5वें स्केल का सिपाही मैंने खुद सुना है। तो सुनो जरा 25 लाख मरबा मील की हाकिम है और अशरा मुबशर है, खुशरे मुस्तफा भी हैं, जन्नत का सर्टिफिकेट भी मिला है। 10 साल 6 माह 4 दिन खिलाफत की आपने, सारी उम्र आपने ये नहीं फरमाया कि आना अमीरुल मोमिनीन, क्या हम कहलफ आप मुसलमानों मैं तुम्हारा खलीफा नहीं, और मत आना अजीरुल मुस्लिमीन, मुसलमानों मैं तुम्हारा मजदूर हूँ, मैं तुम्हारा आई एम लेबरर ऑफ मुस्लिम, मैं मुसलमान तुम्हारा मजदूर हूँ। तो रात को आवाम सो जाती तो आपको वे हबीब का गश्त करते, पहरा देते, साथ आपका गुलाम असलम भी साथ है। इशा के बाद पहरा देना शुरू कर दिया। मदीना मुनव्वरा की गलियों में देखने हालात, फजर की अजान शुरू हो गई, अभी 2 गलियां रहती हैं पीछे। तो फरमाया अपने गुलाम से चलो नमाज भी पढ़ाया करते थे ना, आज हमारे हुक्मरानों को सूरह इखलास नहीं आती तो दावा करते थे रियासत मदीना का। वो जो रियासत मदीना के वाली थे वो जुम्मे का खुतबा भी खुद देते थे, नमाज जनाजा भी पढ़ाते थे, फतह ऐन की इमामत भी करते थे, ईद ऐन भी पढ़ाते थे और सारा दिन रियाया की खिदमत भी करते थे, रात को रियाया का पहरा भी देते थे। यू डोंट नो अबाउट द कंसेप्ट ऑफ रियासत मदीना, तुम्हें क्या पता रियासत मदीना क्या थी? आओ सुनो फारूक आज़म की सीरत पढ़ो, तुम्हें पता चले रियासत मदीना के वाली कैसे होते हैं। अज़ान होगी, आके फजर की नमाज की इमामत कराई, इमामत करने के बाद फिर चले गए जो 2 गलियां रहती हैं उनमें गश्त करने। तो एक गली में जब गए ना तो वहाँ एक नबीना ज़ैफ़ुल उमर माई साहबाबाद बैठी हैं, रो रही हैं, बीमार हैं। फारूक आज़म ने ये नहीं बताया कि मैं अमीरुल मोमिनीन हूँ या मैं फारूक आज़म हूँ। पास गुजरे ना तो पूछा अम्मी जी क्या बात है, वो और ज़्यादा रो पड़ी।
میں کہ میری تو زندگی گزر ہی جائے گی، نابینا بھی ہوں، بیوہ بھی ہوں، بے سہارا بھی ہوں، بیمار بھی ہوں اور 25 دینار کی مقروض بھی ہوں، لیکن میری تو زندگی گزر جائے گی، تھوڑی رہ گئی ہے، لیکن قیامت والے دن میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فاروق اعظم کی شکایت کروں گا۔ جب یہ بات سنی تو فاروق اعظم کی آنکھیں نکل گئی، پھر بھی بتایا نہیں۔ عرض کی امی جان آپ نے بتایا ان کو، فرمایا کہ خلیفہ وہ ہے، ہم کیوں بتاؤں، انہیں نہیں پتا ان کی رعایا کا کیا حال ہے۔ آپ واپس گئے غلام کے ساتھ، گندم کی بوری لی، 25 دینار لیے، عرض کیا واپس ہے، امی جان یہ آپ کا پورے مہینے کا راشن ہے، یہ 25 دینار بھی اپنا قرضہ ادا کر لو، یہ پیسے دوائی لے لو، تو اب تو عمر کو معاف کر دینا۔ میں کہ میں نے عمر کو معاف نہیں کرنا، مجھے بڑی تکلیف میں نے یہ دن گزارے ہیں۔ آپ نے کہا کہ چلو میری وجہ سے معاف کر دو، یہ نہیں بتایا۔ اس نے کہا بیٹے تو بڑا اچھا ہے، تو نے میرے ساتھ بڑا اچھا تعاون کیا ہے، جب تیرے صدقے سے تیری وجہ سے ہم عمر کو معاف کرتے ہیں۔ عرض کیا امی جان آپ میں تحریر لکھ لوں دستخط کر دیں گی؟ فرمایا کہ بیٹے میں پڑھی نہیں، میں انگوٹھا لگا دوں گی۔ تحریر لکھی، ادھر تحریر لکھی ہے، ابھی ادھر وہ انگوٹھا لگانے لگی تھی، ادھر علی شیر خدا بھی آ گئے، عبداللہ ابن مسعود بھی آ گئے۔ فرمایا کہ آؤ آپ بھی حیدر قرار آپ گواہ بن جو اس تحریر کے، آپ بھی سائن کر دو۔ جب علی شیر خدا فرمایا کہ یا امیر المومنین آپ ادھر ہو، ادھر کیسے روم کا سفیر ہے، سارا مدینہ شریف ڈھونڈ لیا ہے۔ تو جب انہوں نے نام سنا نا امیر المومنین کا تو مائی صاحبہ کانپ گئی، ہاتھ کام گیا، رو پڑے، یہ مجھے معاف کر دینا۔ فرمایا کہ نہیں، آپ انگوٹھا لگائیں، یہ 2 گواہ ہیں، یہ دستخط کریں گے۔ اور فرمایا کہ علی مجھے پتا ہے کہ میرا وصال پہلے ہونا ہے، میرا وصال پہلے ہونا ہے، اس لیے یہ رکا آپ نے میرے کفن میں رکھنا ہے، جب قبر میں جاؤں گا تو سرکار آئیں گے، میں رکھوں گا یا اللہ آپ کی امت کی سب سے کمزور جو مریضہ تھی، بیمار تھی، اس کو بھی راضی کر کے آیا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ، کیا مقام ہے، کیا شان ہے۔ یہ سرکار کے غلام ہیں جنہوں نے دین اور دنیا میں سرکار کی رضا کے مطابق کام کیا ہے، اور آج سرکار نے اپنے ساتھ لٹایا ہوا ہے۔ ایسے اتنے ساتھ بندے خزاں میں لیٹنا کوئی تھوڑا ڈال ہے، 70,000 فرشتہ صبح کو آتا، 70,000 شام کو دیدار کرنے، اور سرکار کا فرمان نشان ہے صفات سے کام میں من دار قبری واجبت لہو شفاعتی، جس نے ایمان کے ساتھ میری قبروں کی زیارت کر لی اس کی شفاعت میرے اوپر واجب ہے۔ تو جو سرکار کے ساتھ لیتے ہوئے 24 گھنٹے ساتھ لیتے ہوئے، زلف الضمیر کی پہلی جلد ہے، صفحہ 179 ہے۔ ایک یہودی کے بیٹے کو آقا کریم کے ساتھ محبت ہو گئی، لیکن وہ کسی کو بتاتا نہیں کہ گھر بتاؤں گا تو باپ سے مار پڑے گی، عشق رسول میں سلگتا رہتا ہے، بہانے سے آتا ہے، مصنبی کے آگے سے گزرتا ہے، اگر سرکار کی زیارت ہوتی ہے تو خوش ہوتا ہے، اگر سرکار نہیں ہوتے تو عشق رسول میں سلگتا رہتا ہے، حتیٰ کہ یہ سلسلہ ہو گیا کہ فراق محبوب میں وہ بالکل سوکھ کے کانٹا کی طرح ہو گیا، کہاں کبھی پھولوں کی طرح مہکتا تھا، کانٹے کی طرح ہو گیا، بیمار ہو گیا، 4 پیسے اٹھ بھی نہیں سکتا، ماں 4 پائی کو پکڑ کے رو رہی ہے، باپ دیوانہ مار گلی میں پھرتا ہے، دعا دارو کرتا ہے۔ جب اس نے دیکھا کہ میرے بیٹے نے اب شفا یاب ہونے کی امید بنی، اس کے کان کے ساتھ منہ لگایا، میں بیٹے کو اپنی آخری خواہش بتا دو۔ عرض کیا ابا جی میری آخری خواہش پوری کرو گے؟ وعدہ کرو۔ رو پڑا باپ کا، بیٹے تو میرا اکلوتا بیٹا، یہ کون سے وعدہ لینے گڑی ہے، میں تو اپنی جان بھی قربان کرنے کے تیار ہوں۔ عرض کیا ابا جی مجھے محمد عربی سے محبت ہو گئی ہے، آپ کے ڈر کی وجہ سے بتایا نہیں، ان کی عشق میں سلگتا رہوں، میری آخری خواہش ہے میری جان نکلنے کے قریب ہو، میرے محبوب کو بلا لو، ان کا چہرہ سامنے تو مجھے روح نکلے۔ ایک دفعہ باپ غصے سے لال پیلا ہوا، میں تمہیں پتہ ہے کہ صبح مجھے بنی اسرائیل کی برادری کا مجرم ٹھہرایا جائے گا، لیکن میں نے وعدہ کیا ہے، گیا سرکار کی بارگاہ میں، عرض کیا کہ میرا بیٹا چند سانتوں کا مہمان ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ آپ کے عشق میں سلگ رہا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ کا روح طامہ سامنے ہو تو اس کی جان نکلے۔ سرکار نے صحابہ کو ساتھ لیا، ہم آؤ ہم عیادت کر کے آئے، اعتماد داری کر کے آئے،
जब आए तो उस यहूदी ने कहा अपने बेटे को, बेटे आंखें तो खोल लो, तेरे मरकज़ अक़ीदत आए हैं, तेरे महवर मोहब्बत आए हैं। जब उसने आंखें खोली तो अर्ज़ किया, हज़रत मैंने बड़ी मोहब्बत की आपसे, जब आप नजर नहीं, आपका चेहरा में जाती होती थी तो मैं आपके इश्क में मोहब्बत में सुलगता रहता था, तो मेरी तो पूरी जिंदगी में एक नेकी भी नहीं है, कुछ सजदा भी नहीं है। सूर अगर आपका कलमा पढ़ तो जन्नत मिल जाएगी। सरकार मैं कलमा पढ़ना तेरा काम है, तुझे बख्शवाना महदूद किबिया का काम है। इधर उसने कलमा पढ़ा तो रूह बर्बाद हो गई। तो उसके बाप ने कहा कि हजूर अब ये जनाजा इस्लाम की मानत है, अब आपके तुरंत पास से निकलेगा। सरकार ने साहबा से कहा कि जनाजा उठा लो और पूरे मदीना में घुमाओ। ज़ुल्फ़ुल-मजीद पहली सफ़ा 189 के ऊपर से रिवायत मौजूद है। दुनिया को पता चल जाए कि आशिक का जनाजा है झूम के निकले, आशिक का जनाजा है झूम के निकले, महबूब की गलियों से झूम के निकले, आशिक का जनाजा है झूम के निकले, महबूब की गलियों घूम के निकले। साहबा कहते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले थोड़ी कभी ये कैफियत नहीं देखी, सोने तुसी पंजियां दे महल पे चलते हो जनाजे दे नाल। मेरे करीम आका ने फरमाया सहाबा सुन लो कि ये मेरा ऐसी मोहब्बत अज पक्का दे सका सी कि अल्लाह ताला दे नूरानी दे बेखता फरिश्ते इन्नी ज्यादा तादाद विच आए ने कि सीधा पैर रखने की जगह ही कोई नहीं। वो भी जनाजे दे नाल जा रहे ने। जदों जनाजा पहुंचा मेरे आका अलैहिस्सलाम उस नौजवान की कब्र दे विच उतरे और अपने यदुल्ला वाले हत्थां दे नाल उहनूं होर कब्र विच रखिया। ऐ नौजवान तेरी मोहब्बत की कीमत अदा हो गई, जिन्हों महबूबे किबरिया अपने हाथ नाल अल्लाह दे विच उतार देन, ओदा ते मकाम है, ओदी ते शान है वे कि जिन्हों मिल जाए गुरबत सोहने दियो रब दे करीम हो जाता है, जिन्हों मिल जाए गुरबत सोहने दियो रब दे करीम जेड़ा होवे नूर मोहम्मद तो रब तुमी बोरो, जेड़ा होवे नूर मोहम्मद तो रब तुमी बोरो। तो साहब शाम मरीज की इजाजत के ऊपर बात कर रहा था। जो आयात का मैंने आपके सामने तिलावत की 19वां पारा है, सूरह शुअरा की आयत नंबर 80 है। वाइज़ा मरिदतु फहुव यशफीन, एंड व्हेन आई एम सिक ही हील्स मी। फरमाते हैं जब मैं बीमार होता हूँ तो वही यानी मेरा अल्लाह मुझे शिफा देता है। क्या देता है? शिफा। शीन के नीचे ज़ेर है। बड़े पढ़े लिखे प्रोफेसर डॉक्टर जाते हैं जी अल्लाह तुम्हें शिफा दे, उसका माना कि अल्लाह तुम्हें तबाह बर्बाद करते, हलाक करते। शीन के ऊपर जबर आई तो माना है हलाक हो जा, बर्बाद हो जा। शीन के नीचे ज़ेर है तो अल्लाह तुम्हें सेहत अता फरमाए, अल्लाह ताला तुझे शिफा अता फरमाए। और फिर मौला कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम दुआ फरमाते हैं जामिया तिरमिज़ी शरीफ में, और मतलब है कि मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई मुसलमान भाई अपने मुसलमान भाई की इजाज़त करने शाम को जाता है तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआएं मांगते हैं। और अगर सुबह को मुसलमान भाई अपने मुसलमान भाई की इजाज़त के लिए जाता है तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआएं मांगते हैं। और सैयद अबू हुरैरा रावी हैं, ये भी जामिया तिरमिज़ी की हदीस है। आप फरमाते हैं कि जब कोई मोमन अपने मोमन भाई की तीमारदारी के लिए जाता है तो आसमान से एक निदा करने वाला निदा करता है, कहता है कि भाई की तीमारदारी के लिए जाने वाले तेरा तीमारदारी के लिए जाना मुबारक हो और तूने अल्लाह ताला से जन्नत में अपने लिए घर बनवा लिया है। तो ये भाई अल्लाह ताला का फरमान भी है, सरकार ने हुक्म भी दिया है। मुस्लिम इमाम अहमद में हदीस शरीफ मौजूद है, आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊदुल मरीद कि मरीज की इजाज़त किया करो। इसलिए जब इजाज़त करोगे करने जाओगे तुम्हें आखिरत याद होगी और फिर तुम गुनाहों से बचोगे और अल्लाह ताला के साथ लौ लगाओगे। तो आज
عہد کرنا ہے. ہم جاتے ہیں نا شادی بیاہ پہ تو وہاں نہ وہ لفافے تھماتے ہیں جہاں 2,000 3,000. لیکن افسوس جب مریض کی اجازت کے لیے جاتے ہیں تو ہم حالی آ جاتے ہیں. اصل موقع یہ ہوتا ہے پیسے دینے کا. جب تما کر کے لیے جاؤ اس وقت لفافہ نہ ہو سکتا ان کے پاس دوائی کے لیے پیسے نہ ہو. جو شادی بیاہ کر رہا ہے اس نے پہلے انتظام کیا ہوا ہے. جو 4 یا 5 بندے کا ولیمہ کرتا ہے جنس صاحب اس نے پہلے نوٹ اکٹھے کیے ہوتے ہیں. اسے تو ضرورت نہیں ہے. ایسا ضرورت ہے اس کا جو مر رہا ہے بیچارہ جو سسے لے کے دنیا سے جا رہا ہے. لفافے ان کو دینے چاہیے. مریض کا یاد کی مدد کرنی چاہیے. وعدہ بھائی انشاءاللہ یا رب مصطفیٰ ہم اس کے اوپر استقامت عطا فرما. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ.